डॉक्टर फरहत हाशमी साहिबा के मुस्तनद बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल कुरानिक पल्स को सब्सक्राइब करें। यहाँ कुरान और हदीस की रोशनी में हकीकी रहनुमाई और रूहानी तरक्की के खजाने मिलेंगे। अभी जुड़ें और दीन को गहराई से समझें। क्या हमने रमज़ान इस तरह गुजारा कि हम अपना वो टारगेट अचीव कर चुके, और अगर अचीव कर लिया तो क्या उसके असरात हमारी अब आइंदा ज़िंदगी पर कुछ मुरतब हो रहे हैं, या हम वैसे ही हैं जैसे रमज़ान से पहले थे। तो रमज़ान की अहमियत क्या है? क्या पहली उम्मतों को रमज़ान दिया गया था? रमज़ान का महीना पहली उम्मतों के लिए नहीं था। इसकी जो भी फजीलत है, अहमियत है, बरकत है और इसमें अजर व सवाब और खैर व भलाई है, वो उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है। रोज़े तो पहली उम्मतों पर फ़र्ज थे, लेकिन रमज़ान के रोज़े फ़र्ज नहीं थे। तो रमज़ान की इतनी अहमियत क्यों है? रमज़ान का तारुफ कुरान ने क्या करवाया है कि रमज़ान क्या है? शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान। रमज़ान की अहमियत कुरान की वजह से है कि इसमें कुरान उतारा गया। फिर उस खास रात जिसमें कुरान उतारा गया, वो कौन सी रात है? लैलतुल क़द्र। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। और तुम्हें क्या मालूम कि लैलतुल क़द्र क्या है? क्या है लैलतुल क़द्र? उसकी तारीफ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या बयान की? लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर। लैलतुल क़द्र 1000 महीनों से ज्यादा बेहतर है। लैलतुल क़द्र भी क्या पहली उम्मतों को दी गई? नहीं दी गई। ये उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा है। हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये इनाम के तौर पर दी है। हम सबसे आखिरी उम्मत हैं, लेकिन हम पर अल्लाह सुब्हानहू तआला के बेपनाह फजल और एहसान है, जिनके बारे में ना हम सोचते हैं और ना उनसे फायदा उठाते और ना उन पर शुक्रगुजार होते हैं। तो लैलतुल क़द्र में क्या हुआ था? लैलतुल क़द्र को 1000 महीनों के बराबर क्यों कहा गया? क्योंकि इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र। लैलतुल क़द्र की अहमियत भी इसीलिए है कि इसमें कुरान उतारा गया था। ये क़द्र वाली रात है जिसमें कुरान नाजिल किया गया। तो आप खुशकिस्मत हैं जिन्हें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस साल, इस जिंदगी के अंदर इस साल का रमज़ान भी दिया और लैलतुल क़द्र भी दी। लेकिन हम में से कितने हैं जिन्होंने उस रात से फायदा भी उठाया हो और उस रात का हक अदा किया हो और उस रात में अपने रब का कुर्ब पाया हो? 1000 महीने के बराबर एक रात। यानी अगर कोई 1000 महीने तक इबादत करता रहे तो उसका जो अजर व सवाब होगा वो उस शख्स के बराबर होगा जो इस एक रात में इबादत करता है। तो गौर कीजिए हमारी ये रातें कैसे गुजरी। क्या वाकई हमने हर ताक रात में इबादत की, या हम उससे महरूम तो नहीं रह गए? क्योंकि जो इससे महरूम रहा वो किससे महरूम रहा? हर खैर व भलाई से महरूम रहा। गोया उसके पल्ले में कोई खैर नहीं आई जो इससे महरूम रह गया। तो हमने रमज़ान कैसे गुजारा, इस मौजू पर आज गुफ्तगू करने की जरूरत इसलिए थी ताकि हम ये देख सकें कि हमने रमज़ान का कितना हक अदा किया और इस नेमत पर कितना शुक्र अदा किया, और क्या इसमें करने के जो काम थे वो किए, और अगर नहीं किए तो आइंदा साल के लिए अहद कर लें कि अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें आइंदा साल मौका दे तो हम इंशाअल्लाह पल्ले बांध लें और पक्की तरह अपने साथ अहद कर लें कि ना रमज़ान और ना ही लैलतुल क़द्र और ना ही उसके क़याम और ना ही इबादत और ना कुरान का ताल्लुक, इन पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना। अब देखिए कि हम में से किसकी उम्र 83 ईयर्स है, और वो भी वो 83 ईयर्स के वो हम इबादत में ही गुजारे। अब तक की भी जितनी जिंदगी हमें मिली है उसमें हमारी नमाजों का हाल क्या है, हमारे जिक्र अज़कार की कैफियत क्या है, हमारी तिलावत कुरान कितनी है? अगर हम सब गौर करें तो हम सब की इबादत किस दर्जे की है? पिछली उम्मतों की उम्रें लंबी होती थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और उसके अलावा जो पैगंबर थे उनकी उम्रें तवील थी। अब अगर उनमें से किसी ने 1000 साल इबादत की हो तो हम तो नहीं कर सकते वो। और आपको ये मालूम है ना कि एक एक दिन और एक एक रात की इबादत काउंट करती। नमाज नबी के शुरू में वो हदीस आपने पढ़ी होगी जिसमें 2 लोग जो इकट्ठे इस्लाम लाए, उनमें से एक पहले शहीद हो गया, एक ग़ज़वे में शरीक हो शहीद हो गया, और दूसरा 1 साल के बाद फौत हुआ, शहीद नहीं हुआ, फौत हुआ। तो एक सहाबी ने देखा कि जो बाद में 1 साल के बाद फौत हुआ है वो जन्नत में पहले दाखिल हो रहा है, वो आगे जा रहा है। तो बड़े हैरान हुए। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर ये ख्वाब बयान किया गया तो आपने फरमाया, क्या उसने 1 साल के रोजे नहीं रखे? क्या उसने 1 साल की नमाजें नहीं पढ़ी? तो हर नमाज का हर सजदा काउंट होता है, हर रमज़ान काउंट होता है। तो अगर हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ये मौका देता है तो ये कोई मामूली चीज़ नहीं है। ये अल्लाह सुब्हानहू तआला का सरासर हम पर एहसान है कि उसने हमें
इतनी बड़ी नेमत से नवाजा और उस पर हमें शुक्र अदा करना चाहिए। अच्छा, वो लंबी उम्रों की बात हो रही तो उसको कंप्लीट करते हैं कि 1000 महीने की इबादत के बराबर 83 ईयर्स। हम में से किसी की उम्र 1000 साल नहीं हो भी तो हम 1000 साल कहाँ इबादत कैसी करने वाले हैं। हम में से कितने लोग हैं जो अभी तक नमाजों में पूरी तरह पुख्तगी इख्तियार नहीं करते। कितने लोग हैं जिन्होंने ईद के दिन ही फजर की नमाज कज़ा कर दी, यानी जो ही रमजान खत्म हुआ पहला ही दिन नहुसत का शुरू हुआ। तो अगर हर एक शख्स हर साल 83 करता जाए तो अगर उसको मसलन 80 साल उम्र के मिलते हैं या 70 साल वो इबादत के काबिल होता है, तो समझे कि 70 के साथ भी अगर हम उसको मल्टीप्लाई करें 70 टाइम तो कितने बन जाएंगे, कितने साल की बन जाएगी फिर। तो कहीं तो करीब करीब पहुंचेंगे ना पिछली उम्मतों के। तो जिस उम्मत पर अल्लाह ताला ने इतना बड़ा एहसान किया हो उसका क्या फर्ज बनता है कि वो इस एहसान का शुक्र कैसे अदा करें अपनी जिंदगियों में हकीकी मानों में तब्दीली लाने के लिए। तो रमजान के रोजे किस लिए थे? वन वर्ड, सिर्फ एक लफ्ज चाहिए, तकवा। और तकवा क्या है? तकवा कितना बोलते हैं हम ये लफ्ज, और रमजान तकवा के लिए है। तो तकवा है क्या? आप कैसे कहेंगे कि मुझे तकवा मिल चुका है, अब मैं मुत्तकी बन चुकी हूँ, मुझे रमजान मिल गया, मुझे तकवा मिल गया। तकवा का लफ्ज से माना होता है बचना। बचना, बचता कौन है? जो मोहतात होता है, मोहतात, कॉन्शियस। तो तकवा क्या है? दरअसल मोहतात जिंदगी बसर करना। किस चीज से बचना? किस चीज से बचना? अल्लाह की नाफरमानी से, अल्लाह ताला के हक में किसी भी तरह की नाफरमानी से बचना, गुनाहों से बचना। रोजे की हालत में खाना क्यों छुड़वाया गया? ताकि प्रैक्टिस हो जाए बचने की। किस चीज से बचने की? ख्वाहिशात से, अपनी ख्वाहिशात को कंट्रोल करके खाने से बचने की प्रैक्टिस करवाई गई। सबसे ज्यादा दिन में हमें किस चीज का ख्याल आता है? खाने का ख्याल आता है। तो उस पर रोक लगा दी गई, बचो बचो बचो, स्टॉप स्टॉप स्टॉप, हम खाने से तो बच गए। तो ये दरअसल क्या थी? तरबियत थी, प्रैक्टिस थी, ट्रेनिंग थी कि बचो किससे? हराम से भी, मुर्दा भाई का गोश्त खाने से, गीबत से, चुगली से, और किससे बचो? हर तरह के गुनाहों से, हर गलत चीज से। तकवा होता कहाँ है? तकवा दिल में होता है। तो दिल कहाँ है? सीने में। इस वक्त आप यहाँ बैठे हुए हैं, दिल कहाँ है? अपने आप से पूछिए, मेरा दिल कहाँ है? जब हम कुरान की तिलावत करते हैं तो अपने आप से सवाल कीजिए, मेरा दिल कहाँ है? क्या कुरान के अंदर है, कहीं और है? जब नमाज के लिए खड़े हैं तो अपने आप से पूछिए, मेरा दिल कहाँ है? जब जिक्र कीजिए तो पूछिए, मेरा दिल कहाँ है? किसी को कुछ दे रहे हैं, कुछ ले रहे हैं, पूछिए अपने आप से, मेरा दिल कहाँ है? तन्हाई में बैठे हुए हैं, अकेले हैं, कोई पास नहीं, सोचिए, पूछिए अपने आप से, मेरा दिल कहाँ है? क्योंकि तकवा तो दिल में है, और अगर दिल ही पास नहीं तो तकवा कहाँ है पास? वो जो रमजान में तकवा लिया वो सारा दिल में रखा और दिल को वांडर अराउंड करने के लिए छोड़ दिया, तो तकवा भी तो साथ ही चला गया ना, अभी तो घूम रहा है कहीं और। तो मुत्तकी इंसान वो होता है कि जो क्या करता है, अपने दिल में निगाह रखता है कि मेरा दिल कहाँ है। रमजान दरअसल अपने आप को डिस्कवर करने का महीना है, अपने आप को पा लेने का महीना है। ये जितने भी रिचुअल्स है ये तो सिर्फ तरबियत के लिए हैं, ये तो टूल्स हैं। मसलन तिलावत क्या है? तिलावत करना इबादत है, लेकिन क्या मकसूद है, मतलूब है कि बस हम सिर्फ तिलावत कर ले? हमने बांधे हुए 5 सिपारे रोज के पढ़ने, 5 पढ़ने, पढ़ लिए, मकसद हल हो गया? आपने रमजान में रोजाना एवरेज क्या आपने रखा अपना तिलावत का? 1 सिपारा कि 2 रखे? कितने रखे? 3 रखे, अल्हम्दुलिल्लाह, जिसको जितनी तौफीक हुई। लेकिन उसके साथ ये भी सोचने की जरूरत है कि क्या वो 1 या 2 या 3 पढ़ते वक्त हमने दिल भी हाजिर किया, कुछ याद भी रहा कि कहाँ? पहली तरावी की बात है कि 6 रकतें हुई, तो मेरे साथ जो खातून थी उन्होंने पूछा ये आखिरी रकत कहाँ खत्म हुई है, क्योंकि वो कुरान खोलना चाह रही थी, तो इंस्टेंट देखना चाह रही थी कि कहाँ खत्म हुई। मैंने कहा है कहाँ खत्म हुई? अपने आप से मैंने पूछा है कहाँ खत्म हुई? तो मुझे शदीद एहसास हुआ कि मेरा दिल कहाँ है, मैं कहाँ हूँ, मुझे क्यों नहीं याद कि आखिरी आयत कहाँ खत्म हुई। अगर हम तिलावत करने के बाद अपने आप से पूछें कि क्या पढ़ा आज मैंने, तो दिल पर भी कुछ है, कुछ हाजिर है? ये सिर्फ जबान ने पढ़ा और कभी कानों ने सुना और कभी कानों ने भी नहीं सुना, तो फिर से ये बेरूह एक्सरसाइज है ना। तो सोचने की बात है ना, पूछने की मेरा दिल कहाँ है? मैं पढ़ती तो जा रही हूँ, पढ़ रही हूँ, क्या पढ़ रही हूँ? क़याम किस लिए है? अल्लाह के हुजूर हाजिर होने का नाम है। फिजिकली हाजिर है, दिल कहाँ है? कल्बी तौर पे हाजिर नहीं है। दुआ मांग रहे हैं, कौन सी दुआ कबूल नहीं होती जिसमें दिल ना हो? जो जुबान पढ़ रही हो, दिल को नहीं पता क्या मांग रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल से बहुत सी किताबें आ गई हैं मार्केट में और बहुत मेहनत के साथ अहाता कर लिया हमने, सारी कुरानी दुआएं आ जाएं, सारी मसनून आ जाएं, लेकिन अक्सर क्या होता है फिर दूसरी तरफ उसका नुकसान भी
کہ بعض اوقات ان دعاؤں کو بھی کیسے پڑھ لیتے ہیں جیسے تلاوت کی ہو، بس پڑھنی ہے، ہم نے کتاب ختم کرنی ہے، روز ایک دفعہ پڑھنی ہے تاکہ ساری دعائیں ہو جائیں۔ ہم عام طور پر یہ کہ دعا پڑھ لیں، یہ نہیں کہتے دعا کر لیں یا دعا مانگ لیں، یہ لفظ نہیں بولتے، دعا پڑھ لیں۔ اب جس نے دعا پڑھ لی وہ پڑھ ہی رہا نا، بس مانگ تو نہیں رہا، مانگنے کی ضرورت ہے نا، تو ہمارے مانگنے میں شدت نہیں، کیونکہ اس میں دل نہیں، دل کہیں اور ہے۔ تو جس چیز میں دل ہوتا ہے اور جس چیز میں یقین ہوتا ہے اور جس چیز کے اندر تڑپ ہوتی ہے اور جس چیز کا پھر شوق ہوتا ہے، پھر اس کی تاثیر ہی کچھ اور ہوتی۔ تو پھر وہیں سے اپنے آپ سے پوچھئے رمضان کس لیے، روزہ کس لیے، تلاوت کس لیے، صدقہ و خیرات کس لیے، حاصل کیا کرنا تھا؟ یہ تو سارے ذرائع تھے ایک منزل تک پہنچنے کے، وہ منزل تھی تقویٰ حاصل کرنا اور تقویٰ لے کر اپنے ساتھ رکھنا، تاکہ باقی 11 مہینے وہ باقی زندگی کے جتنے بھی معاملات ہیں، چاہے عبادات ہیں یا معاملات ہیں، ان میں وہ کام آ سکے۔ تو کیا وہ ساتھ ہے؟ کتنی دفعہ ہم رمضان کے بعد غیبت کرتے ہوئے یہ سنتے ہوئے چونکے کہ نہیں، یہ دل بد مزہ ہوا، یا کوئی دل نہیں لگا اس میں، یا شوق ہی نہیں آیا۔ اور کیا علامتیں ہوتی ہیں تقویٰ کی؟ علامات دیکھ لیتے ہیں پھر پتہ چل جائے گا کہ ہم متقی ہوئے یا نہیں ہوئے۔ اور کیا علامت ہوتی ہے تقویٰ کی؟ جس کے اندر تقویٰ آ جائے اس میں اور کیا آتا ہے؟ وہ کیسا ہو جاتا ہے؟ اس کی کمر جھک جاتی ہے؟ کیا آتا ہے اس کے اندر؟ گناہ کا احساس شدید ہو جاتا ہے کہ غلط کام کیا ہے، یا یہ غلطی ہے، یا یہ گناہ ہے، یہ اللہ کی ناراضگی ہے۔ رمضان میں کسی نے مجھ سے سوال کیا تھے، ہم بعض اوقات چھوٹا سا گناہ کرتے ہیں، سزا کیوں بڑی سی ملتی؟ کیونکہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے نا کہ بڑی بڑی سزاؤں کا ذکر ہے قرآن مجید میں۔ تو میں نے کہا کہ گناہ تو چھوٹا ہوتا ہے، لیکن جس کے حق میں ہوتا ہے، جس کی نافرمانی ہوتی ہے، وہ کتنا بڑا ہے۔ تو جو جتنا بڑا ہوتا ہے اس کی حکم عدولی، یعنی اس کا حکم نہ ماننا، اس کی بات نہ ماننا، اتنا ہی بڑا جرم ہوتا ہے، تو اس پر پکڑ بھی اتنی زیادہ ہوتی۔ کبھی ہم یہ تو نہیں کہتے، ہم چھوٹا سا کام کرتے ہیں سبحان اللہ کہتے ہیں اور ایک درخت لگ جاتا ہے۔ دنیا میں تو 50 سال لگتے ہیں ایک درخت بڑا ہونے میں، وہاں ایک چند سیکنڈ میں اتنا بڑا درخت لگ جاتا ہے۔ وہ کیوں؟ کیونکہ جس ذات کی آپ تسبیح کر رہے ہیں وہ دنیا کے ہر کام سے بہتر ہے، تو اس کا ریوارڈ سب سے بڑا ہے۔ کوئی علامت بتائیے تقویٰ کی؟ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، یہ احساس رہنا ہر وقت۔ نیکی کا کام آسان لگنے لگتا ہے، کیونکہ جب انسان بہت سی برائیوں سے بچنے لگتا ہے تو پھر آبویسلی کچھ چیزوں کے کرنے کا وقت مل جاتا ہے۔ دیکھیں نا، جب آپ نے غیبت نہیں کرنی، آپ نے کسی کا مذاق نہیں اڑانا، آپ نے کسی کا حق نہیں مارنا، آپ نے لغو فضول بیکار باتیں نہیں کرنی، تو وقت بچے گا نا، تو پھر وہ ویکیوم ہوگا، تو اس وقت کو کسی اور چیز میں استعمال کرنا ہوگا نا، تو پھر ففروا الی اللہ کی کیفیت اندر آئے گی، اللہ کی طرف دوڑنے کی بات۔ انسان آخرت اورینٹڈ ہو جاتا ہے، آخرت کی یاد ہر چیز کی یاد سے زیادہ آنے لگتی، قرآن و سنت کو کانشیسلی پڑھنے لگتا ہے۔ ایک اور چیز، آج آپ گھر جائیے اور قرآن مجید کھول کے جہاں تقویٰ کا لفظ آ رہا ہے نا، وہاں آپ دیکھیے کہ تقویٰ والے کیا کیا کرتے ہیں اور کیا نہیں کرتے۔ 10 ایسی چیزیں ڈھونڈیے کہ جس سے آپ کو تقویٰ والوں کی کچھ صفات یاد ہو جائیں، ریمائنڈر مل جائے، ٹھیک ہے؟ الحمدللہ دل میں وسعت آتی، بہت ساری چیزیں۔ لیکن یہ جتنی بھی چیزیں ہم بتا رہے ہیں نا، جو بھی باتیں ہم بتا رہے ہیں کہ تقویٰ والے ایسے ہوتے ہیں اور ایسے ہوتے ہیں، یہ کچھ تو ہمارے خیالات ہیں، سنی سنائی باتیں ہیں، کچھ ہم سوچتے اس طرح ہیں، لیکن ہماری ہر بات کے لیے دلیل ہونی چاہیے کہ کیا واقعی قرآن مجید میں بھی یہی کہا گیا کہ تقویٰ والے ایسے ہوتے ہیں؟ تو دلیل کا ہونا بہت ضروری، محض باتیں کرنا کافی نہیں ہوتا۔ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا۔ اللہ سے سچی بات کس کی ہو سکتی؟ کیونکہ معاملہ اللہ کے ساتھ ہے نا، ٹھیک ہے؟ اچھا، کوئی ایک چیز بتائیے جو آپ نے رمضان کی برکت سے، روزے کی وجہ سے چھوڑ دی ہے، جو رمضان سے پہلے تک آپ نے تھی، اب آپ سے رخصت ہو گئی۔ کوئی ایک چیز بتائیے جو رمضان میں چھڑائی آپ سے۔ غصہ؟ اچھا، کوئی پریکٹیکل سی چیز بتائیے کہ جس سے پتہ چلے کہ ہاں واقعی یہ کوئی کام ہوا ہے۔ تقویٰ کا معنی نا بچنا، سٹاپ کر دینا، چھوڑ دینا۔ کوئی ایک چیز آپ بتائیے جو آپ نے روزے کی برکت سے چھوڑ دی ہو، اپنے روزمرہ کی عادات میں سے بھی، کہ جو ضروری نہیں تھی اور آپ نے بس ان کو اپنے لیے بہت ایک فرض کا درجہ دیا ہوا تھا۔ ٹائم ویسٹ کرنا یہ بھی جنرل بات ہے۔ ٹائم ویسٹ کرنے میں کون سی ایسا کام تھا جو آپ ٹائم ویسٹر سمجھتی تھی اور آپ نے وہ کام چھوڑا؟ عملی چیز بتائیے کہ مثلا آپ سمجھتی تھی کسی ایک خاص کام کو کہ اس سے میرا وقت ضائع ہوتا، تو آپ نے وہ کام چھوڑ دیا، اب نہیں آپ کرتے وہ۔ یہ ہے چینج۔ ہاں، اوکے، چھوٹے چھوٹے اوقات میں قرآن پڑھتی تھی اور اب وہ عادت باقی ہے، اور اب بھی ان اوقات کو قرآن پڑھنے میں استعمال کرتی ہیں۔
एक हकीकत यह है कि जो रमज़ान जो चेंज लाता है वो सिर्फ रमज़ान के लिए नहीं होता, बल्कि उसमें से कुछ ना कुछ तो कंटिन्यू करना ही चाहिए। मोमिन तो सारी जिंदगी रोजे से होता है, क्योंकि सारी जिंदगी कुछ ना कुछ हमें छोड़ना है, कई ख्वाहिशात को हमें कंट्रोल करना है, रोकना है उनको। जी, कोई एक प्रैक्टिकल चीज बताइए अमली रोजमर्रा जिंदगी की कि आपने वो काम छोड़ दिया अब। हाँ, वेरी गुड एग्जाम्पल। कहती है कि मैं बार बार अपने बच्चों को फोन किया करती थी, रमजान में बिल्कुल नहीं किया। आइंदा क्या प्रोग्राम है? ठीक है, सिला रहमी करनी है, फोन करना है, लेकिन मैं हमेशा सोचती हूँ जब फोन नहीं था तो क्या था, तब भी तो काम चलते थे ना। हमने तो वो वक्त देखा हुआ जब फोन नहीं थे और सेल फोन नहीं थे। एक फोन सारे मोहल्ले का होता था, जिसके घर होता था उसको सबको बुला बुला के कॉलें अटेंड करानी पड़ती थी। और अब घर के मालिक या घर के खादिम सबके हाथ में फोन है, कोई इससे मुबर्रा नहीं है। और जब फोन हाथ में हो तो फिर जाहिर है कि आपको हर वक्त कुछ ना कुछ तो करना ही है उसके साथ। ये कहती है कि बहुत बाजार में जाना, कपड़ा खरीदना तो वो छोड़ा, तो अब रमजान के बाद फिर शुरू हो जाएगा। यस, दिस इज तकवा। ये नहीं कि जरूरत का कपड़ा ना खरीदे, जरूरत का खरीदे, लेकिन एक होता है ना, अच्छा बोर हो रहे हैं, दिल बहलाए, चलो बाजार चलते, देखते हैं नई चीज क्या आई। इन्होंने रमजान में बिल्कुल टीवी नहीं देखा और अब क्या हाल है, फिर शुरू हो गया। रमजान गया तो टीवी आ गया। कहती है कि 7-8 घंटे इनके एवरेज दिन के जाते थे नेट पर, रमजान में बिल्कुल छोड़ दिया उसको। नेट एक जरूरत है, लेकिन किस हद तक, बस जितनी जरूरत है, क्योंकि जो भी चीज जितनी फायदेमंद है बस उतनी काफी है, फालतू की बातें नहीं, गैर जरूरी चीजें नहीं। कैसे काम की, मसलन क्या किया आपने, कोई मेजर हो ना उसको नापें। मसलन आपने कहा मुझे ज्वेलरी खरीदने की बहुत आदत थी, मसलन मैं महीने में 4 चीजें खरीदती थी और रमजान में एक नहीं खरीदी, और आइंदा माह भी मुझे जरूरत नहीं क्योंकि मेरे पास पीछे बहुत इकट्ठी हो चुकी। ये तो है चेंज, ठीक है, क्योंकि पहले की बहुत है, पहले उसको इस्तेमाल कर लें। क्योंकि बहुत दफा हमें जिन चीजों के खरीदने की आदत होती है, ये शौक होता है, उसको हम सिर्फ बराए शौक खरीदते हैं, उसको इस्तेमाल करने का वक्त भी फिर बहुत कम आता है। क्योंकि मसलन एक छोटी सी मिसाल देखिए कि आपकी वार्डरोब है, कबर्ड है, या आपका कोई शेल्फ है, तो उसमें एक लिमिटेड जगह है ना, लिमिटेड है। आपने एक चीज खरीदी, ला के रखी, दूसरी, तीसरी, चौथी, 5वीं, 6ठी, शेल्फ का एक हिस्सा सारा भर गया, फिर आप खरीद के ला रहे हैं, अब कहाँ रखेंगे? या उसके ऊपर या उसके आगे, ऐसे ही होगा ना। फिर लाए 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 लाए, वो ऊपर भी भर गया, सामने से भी भर गया। अब जब आपने कोई चीज इस्तेमाल करनी है, फिर क्या करेंगे? उस सारा बखेड़ा उतारेंगे, फिर सारे डब्बे खोलेंगे, फिर उसको मैच करेंगे, फिर उसमें से कुछ निकालेंगे, फिर पहनेंगे। कितना वक्त लगेगा? यही अगर सिर्फ जरूरत की चीजें हो तो आपकी शेल्फें भी खाली हो, और उसमें से जब आप चीज तलाश करने लगे तो वो कितनी देर में मिल जाए। तो चेंज को नापिए, वो कौन सा चेंज है जो रमजान में आपके अंदर आया। बिल्कुल ठीक है कि रमजान में इनका टाइम टेबल अच्छा हो गया, हर चीज ऑर्गेनाइज हो गई, तो आइंदा भी क्या करना है, अपना टाइम टेबल बनाए, शव्वाल का टाइम टेबल बनाए, ठीक है। तो करने के कुछ काम देखिए। रमजान में तो कुछ चीजें खुद ब खुद टाइम टेबल बन जाती, हम ना भी बनाए तो भी टाइम टेबल बन ही जाता है। मसलन आप एक वक्त से आगे खाना खा ही नहीं सकते, तो आपका टाइम टेबल बना ही बना खाने का, वरना आप खाना का वक्त पे खाते हैं। नमाज पढ़ने का वक्त कोई है मुकर्रर आपका? नहीं। लेकिन रमजान में तरावी शुरू हुई और आप खुद ही टाइम टेबल पे आ गए, वो तो आपको एक मौका दिया गया ना, यही तो ट्रेनिंग थी। अब रमजान के बाद आप उस वक्त को कैसे इस्तेमाल करते हैं, तो इसके लिए दुआ भी कीजिए कि या अल्लाह, जो अच्छी चीजें हमारे अंदर रमजान में आई वो बाकी रहें, जो बुरी चीजें हमने छोड़ी वो हमेशा के लिए छूट जाए, और जिस तरह हम रमजान में मुनज़्ज़म थे, हम रमजान के बाद भी मुनज़्ज़म हों। किसी ने पूरी कंपनी छोड़ी, आपको पता है ना दिल की दवा क्या है? वो मैंने कहा था ना, दिल कहाँ है, क्योंकि दिल बीमार है, दिल इधर उधर भटकता रहता है, तो दिल की दवा जो है वो कुछ चीजों के अंदर है। 5 चीजों में दिल की दवा, इससे कम बेश भी हो सकते हैं, लेकिन ये 5 चीजें। नंबर 1, गौर व फिक्र के साथ कुरान की किरात करना। अगर हर लफ्ज पर गौर व फिक्र नहीं भी कर सकते, तो रोजाना जो आप पढ़ते हैं, जो तिलावत करते हैं, उसमें से कुछ हिस्से पर जरूर गौर व फिक्र हो कि क्या पढ़ा है। हर रोज जब आप तिलावत कर चुके तो कुरान मजीद बंद करके अपने आप से पूछे कि आज क्या पढ़ा है, आज क्या पढ़ा मैं। ठीक है, अब माशाल्लाह बहुत से लोग कुरान मजीद का तर्जुमा जानते हैं, उनको समझ आता है जब वो पढ़ते हैं, तो फिर फायदा तो यही है ना कि जब आप बंद करें तो आपको याद हो कि आपने क्या पढ़ा है। आसान है या मुश्किल? ये सवाल आसान है या मुश्किल? याद कैसे रखेंगे? अभी तो याद है, जब सवेरे पढ़ेंगे या जब भी, तो उस वक्त तक तो क्लास भूल न जाए कहीं। स्टिकी नोट होते हैं ना छोटे छोटे, ये देख रहे हो, सबके पास है, सब इनको जानते हैं, पहचानते हैं। एक उतारिए और उस पर लिखिए आज क्या पढ़ा है,
اور لگا دیجئے قرآن مجید میں. ٹھیک ہے, آج کیا پڑھا؟ مشکل ہے. یہ پنک کلر کا یہ جو بک مارک ہے, یہ کیا آپ کی نظروں سے اوجھل ہوگا؟ نہیں, یہ آپ کو کھولتے وقت بھی بند کرتے وقت بھی یاد دلائے گا. تو بند کرتے ہوئے کہیں آج کیا پڑھا. ٹھیک ہے, اگر 3 باتیں یاد آ جائیں تو سمجھے کہ آپ نے کافی اچھی تلاوت کی. ABC کر لیں, 7 A کو دے دیں, 5 B کو دے دیں, 3 C کو دے دیں. A کیٹیگری میں تھے آپ, B میں تھے, C میں تھے, اپنی مارکنگ خود کریں. دوسری چیز, پیٹ کا خالی رکھنا, خلاء البطن, یہ دل کا علاج ہے. رمضان میں فاسٹ کے ساتھ فیسٹ بھی ہوتی ہیں, بھوکے رہنے کے ساتھ ساتھ پھر کھانے بھی مزے مزے کے ہوتے ہیں. کوئی ایک کھانا جو آپ نے چھوڑ دیا رمضان میں, جی آپ بتائیے. پکوڑے نہیں کھائے, گڈ. اور کولڈ ڈرنکس, میدے کی چیزیں, گڈ. بس کوئی چیز شعوری طور پر نہیں چھوڑی رمضان میں اپنی فوڈ میں سے کہ جو آپ کے لیے ہارمفل ہے. ویری گڈ. جن لوگوں کو مختلف چیزوں کی ایڈکشن ہوتی ہے نا, ویسا میٹھے کی ہوتی ہے, کچھ لوگوں کو کریونگ ہوتی ہے, ہر وقت کچھ نہ کچھ سویٹس کھاتے رہتے ہیں, کچھ لوگوں کو چائے کی ہوتی ہے, کچھ لوگوں کو اسی طرح چنگم کھانے کی, کچھ سگریٹ پیتے ہیں. تو رمضان کا مہینہ اللہ کی رحمت کا مہینہ ہے کہ جس میں انسان کی ایسی ایڈکشنز, ان سے نجات پاتا ہے انسان. تو اگر آپ نے ایسی کچھ چیزیں چھوڑی ہیں تو سمجھیں کہ آپ بچ گئے, تقویٰ حاصل ہو گیا. میں نہیں کہتی کہ میٹھا کھانا حرام ہے یا چائے پینا حرام ہے, حرام نہیں ہے, لیکن کیا کسی بھی چیز کا, کسی بھی عادت کا غلام ہو جانا یہ درست ہے؟ کہ جب تک ہم چائے نہ پیئے ہماری گاڑی نہ چلے, کیا یہ درست ہے؟ یہ سلیو ہونا ہے نا کسی بھی چیز کا. تو اگر رمضان میں نہیں ہو سکا یہ, تو آئندہ کے لیے بھی رکھ لیں. اور اب بھی اس مہینے میں بھی آپ دیکھیے وہ کون سی چیز ہے جس کو آپ بار بار کھانا چاہتے ہیں. اپنی ایٹنگ ہیبٹس کو کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں؟ رمضان میں اسی کی تو تربیت ہوتی ہے, یہی تو سب سے زبردست ٹریننگ ہے. لیکن اگر رمضان میں بھی یہ ٹریننگ نہ ہو تو پھر کب ہو سکتی ہے؟ کوئی اور وقت ہے ہونے کا؟ اچھا, جب ہم کسی بھی کھانے کے غلام بن جاتے ہیں, اچھا روٹی نہیں کھائی پیٹ ہی نہیں بھرا, اکثر ہم کہتے ہیں نا, کوئی مرچوں والی چیز نہیں کھائی تسلی نہیں ہوئی. کچھ بھی چیزیں نا, زیادہ تر یہ سائیکولوجیکل ہوتا ہے, بلیو می, کیونکہ وہ ہمارے اوپر ایک حاوی ہو چکی ہوتی ہے چیز, ہم اس کے غلام بن چکے ہوتے ہیں, وہ ہمیں کنٹرول کر رہی ہوتی. تو رمضان اپنی خواہشات پر کنٹرول کرنے کا نام ہے کہ ہاں میں اس چیز کے ہاتھوں مجبور نہیں ہوں گی, مجھے کوئی مجبوری نہیں ہے. عام طور پہ ہم سمجھتے چائے نہیں پیئیں گے تو سر درد شروع ہو جائے گی, اور وہ بھی جاتی ہے. کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ ہم سوچتے اس طرح, بہت سی چیزیں ہماری سوچ سے تعلق رکھتی. تو چلے 2-3 لوگوں نے اپنی ایٹنگ ہیبٹس پہ کنٹرول کر لیا, اور کیا کم کیا یا چھوڑا؟ ماشاءاللہ, چائے پوری طرح چھوڑ دی, کوئی فرق پڑا؟ فائدہ ہوا نا؟ کتنا ٹائم لگ جاتا ہے چائے پینے میں, اور اتنی دیر میں پھر انسان وہ دعا بھی نہیں صحیح طرح پڑھ سکتا کہ دعا بھی پڑھ رہے ہیں, کچھ بھی کر رہے ہیں. It takes time. آج نوٹ کیجئے, جب آپ چائے کا ایک مگا پی رہے ہو, مگ بھی نہیں مگا کہتے ہیں نا لوگ, تو اس میں کتنا ٹائم آپ کا لگا؟ اپنا حساب خود کیجئے. اگر آپ اپنی غلامی سے خود نکلنا چاہتے ہیں تو کتنا ٹائم لگا؟ کیونکہ اس ٹائم کو پھر ہم سوشلائزنگ کا ٹائم بناتے ہیں. چلے اچھی بات ہے, گھر والوں سے بات چیت بھی ہوتی رہتی ہے, چائے بھی چلتی رہتی ہے, پھر ایک کے بعد ایک کپ چلتا ہے, پھر کوئی اور آ جائے تو اس کو کمپنی دینے کے پھر اور چلتا ہے. چائے کی افادیت اور غذائیت کیا ہے, کتنی غذائیت ہے اس میں, اور خاص طور پر دودھ والی چائے میں. نہ اس میں دودھ کا کچھ حال رہتا ہے, اور نہ چائے رہتی ہے, اور نہ ہی وہ سب مل کے کچھ اور ہی بن جاتا ہے. لیکن ہم کیوں پیتے ہیں؟ سچ بتائیے کیوں پیتے ہیں؟ ایک تو عادت کے لیے, اور ایک ٹیسٹ کے لیے, مزہ. وی فیل گڈ, کیونکہ ہمارے پاس کچھ اور ہے نہیں فیل گڈ کرنے کے لیے, تو چائے کا سہارا لیتے ہیں. اور کوئی عادت چھوڑی ہو آپ نے, شاباش, یہی میں چاہ رہی تھی سننا. زیادہ سونا, ویری گڈ. تو گزارا ہو گیا تھا کچھ گزارا کم سو کے, پھر عید کے دن نیند پوری کی ہوگی کہ آج ہم نیند پوری کر لیں سو کر. ویسے باہر کبھی ہوا کیا جب آپ کم سوئے؟ کوئی بے ہوش ہوا؟ کیا ہوا؟ عبادت اور اچھی ہوئی؟ ہاں, زیادہ ایکٹیو محسوس کیا. کیونکہ ایک حد تک تو نیند ہماری ضرورت ہے, لیکن جب ہم ایکسٹرا سوتے ہیں نا تو وہ ہمیں تھکا دیتی ہے, اور پھر ہمیں اتنا سلا دیتی ہے کہ واپس ہوش میں آنے میں پھر مزید ٹائم لگتا ہے. جتنا زیادہ سوتے ہیں اتنا پھر ایکٹیو ہونے میں بھی ٹائم لگتا ہے. جیسے قیلولہ ہے, تو تھوڑی دیر کے لیے اگر آپ قیلولہ کریں فریش ہو کر اٹھتے ہیں, تو اگر زیادہ دیر قیلولہ کریں تو اور سست ہو کے اٹھتے ہیں. اوکے, اور کیا چھوڑا؟ کیونکہ تقویٰ چھوڑنے کا نام ہے نا, بچنے کا نام ہے. ہاں, پہلے صدقہ کرتے ہوئے دل ڈوبتا تھا, تو اب خوشی سے صدقہ کیا. میری دل کی تنگی چھوڑی, بخل چھوڑا. اچھا ٹھیک ہے. کسی کی کوئی خاص اچیومنٹ, مثلاً آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت ایاک نستعین کتاب جو ہے اس کی اپلیکیشن آ چکی ہے ایپل پہ, آئی فون میں آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. تو پہلے آپ ہر وقت کتاب کاری کرتے تھے, اب فون کے اندر ہی کتاب آ جائے گی آپ کی. جنہوں نے یہ اپلیکیشن بنائی, جب یہ میل گیا, ٹیکسٹ دیا کہ رمضان کیسے گزارا, تو اس پہ آج بات ہوگی. تو انہوں نے اپنی فیڈ بیک لکھ کے بھیجی کہ میں نے
रमज़ान में रोज़े और इबादत के साथ बाकी सारा वक्त इस एप्लीकेशन के बनाने में लगाया। प्राइम टाइम उन्होंने इस एप्लीकेशन को तैयार करने में लगाया। अब आप देखिए कि उन्होंने अपने रमज़ान को कैश किया ना। अगर 1 लाख लोग इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, जो कि इंशाल्लाह मुश्किल नहीं, क्योंकि कई लाख में तो ये किताब की शक्ल में निकल गई है और ये तो फ्री एप्लीकेशन है और हर एक आराम से डाउनलोड कर लेगा। तो अगर 1 लाख लोगों तक ये एप्लीकेशन जाती है और वो उसको पढ़ते हैं और वो दुआओं को याद करते हैं और उसमें ऑडियो भी है, उस ऑडियो को भी सुन के याद करते हैं, अपने प्रोनाउंसिएशन ठीक करते हैं, तो उनका रमज़ान किसी काम आया। सोचिए, अल्लाह ने आपको क्या हुनर महारत दी है। रमज़ान हमें ये नहीं सिखाता कि हम सारे काम काज छोड़ के रोज़ा लेके बैठ जाएंगे, रोज़ा लग रहा है हमको तो हम कोई काम नहीं कर सकते। लेकिन कोई भी काम करने के लिए आपको सख्त मेहनत करनी पड़ती है, कुछ सीखना पड़ता है। आप में से बहुत से लोग होंगे जिन्होंने IT में कुछ पढ़ा होगा, कुछ सीखा होगा, कुछ सीख सकते होंगे, लेकिन कभी कोई फोकस्ड ऑब्जेक्टिव प्लान ऐसा नहीं बनाया होगा कि हम कुछ ऐसी चीज बनाएं कि जिससे लोग फायदा उठाएं, और जब वो फायदा उठाएं तो वो पलट के फायदा हम तक पहुंचे। क्योंकि जिंदगी को कैश करना है ना, थोड़े दिन की है, फिर अल्लाह के पास चले जाना है। वो कब्र में सोना ही सोना है, अगर आराम से सोने दिया गया तो जो यहाँ थकेगा वो वहां सोएगा इंशाल्लाह। कैसे सोएगा? जैसे दुल्हन सोती खूबसूरत बिस्तर पर। तो ऐसे काम कभी नहीं हो सकते जब तक खलाउल बतन ना हो, जब तक आप खाने की गुलामी से आजाद ना हो। रमजान के वक्त में बरकत क्यों हो जाती है? क्योंकि सारा दिन कुछ खाना नहीं आता ना, ध्यान ही नहीं जाता उधर। जब ध्यान नहीं जाता तो आपके पास बहुत वक्त होता है। अब आप सोचते अच्छा अब और क्या करें और क्या करें और क्या करें, ठीक है ना। तो रमजान के बाद भी आपने क्या करना है? खाने की आदतों पर फिर तवज्जो देनी। मेरा जीना मेरा मरना में भी आपने इस मौजू पर काफी कुछ पढ़ा और आइंदा भी इंशाल्लाह इस पर तवज्जो रखनी। तीसरी चीज क़यामुल लैल, अगर अल्लाह तौफीक दे तो तहज्जुद कंटिन्यू करें। सूरत अल-मुज़म्मिल में क्या होता है? इन्ना नाशिअतल लैली हिया अशद्दु वक़अन व अक़वमु क़ीला। नफ्स को कंट्रोल करने में और दुरुस्त बात करने में रात का क़याम जो है वो बहुत मददगार है। तो अगर आपकी सेहत हिम्मत इजाजत दे तो उसको कंटिन्यू करें। कम से कम कुछ ना कुछ नवाफिल एक्स्ट्रा कर ले अपनी लाइफ में। अगर आप उस तरह तो 13 रकतें या 11 रकतें नहीं पढ़ सकेंगे, बहुत से पढ़ते भी हैं माशाल्लाह, लेकिन आप ये तो कर सकते हैं कि इशा के बाद वितर से पहले कुछ नवाफिल शामिल कर लें। ये तो हो सकता है। और क्या चीज फायदा देती है? और क्या करते थे रमजान में आप? कोई खास रमजान की इबादत बताइए। स्टूडेंट से कहा कि हर रोज एक मैसेज करें, कुरानी आयत या अहादीस या उसमें से कुछ, वो भी अच्छी बात है, लेकिन बाज़ औक़ात बहुत ज्यादा मैसेजेस जो होते हैं वो दूसरों का बहुत वक्त ले लेते हैं, तो इसलिए मैसेज भी जरूरी करना चाहिए, चाहे आयत और अहादीस ही क्यों ना हो, ठीक है। और इन्होंने ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इफ्तार करवाई। जो खाना खिलाना है एक बहुत ही बेहतरीन कामों में से, जन्नत में ले जाने वाले कामों में से है। सऊदी अरब में खिलाने के मैंने वो मनाजिर देखे हैं जो दुनिया में कहीं भी नहीं देखे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने पहली रमजान को उम्रा किया और इत्तेफाक से जब पहुंचे तो थोड़ी देर के बाद हम तवाफ के लिए गए तो मगरिब की अजान हमें मताफ में हो गई। अच्छा, मताफ में कुछ लोग सिर्फ पानी, खजूर, कहवा लेकर खड़े थे, और जब हम चक्कर इधर से गुजरते तो जबरदस्ती हमें खजूर देते, उधर से गुजरते जबरदस्ती, हर एक सिर्फ देने नहीं जबरदस्ती देने को तैयार है कि बस ले लें हमसे। तो मुझे वो बात याद आई कि एक वक्त आएगा कि जब देने वाले इतने होंगे कि लेने वाला कोई नहीं होगा। खैर वो तो गुजर चुका है, लेकिन अभी भी मुझे वो एक फीलिंग आई उस वक्त की। फिर उसके बाद ये है कि जैसे एतकाफ वगैरह होता है मस्जिद नबवी में, खवातीन काफी होती हैं, मक्का में भी होती हैं। मैंने खुद तो एतकाफ नहीं किया, लेकिन मेरी छोटी बहन ने किया, तो उन्होंने मुझे खास तौर पर फोन करके बताया कि यहाँ पर जितने लोग मैंने देखे हैं वो सिर्फ अपना खाना नहीं लेकर आते, वो ज्यादा खाना लेकर आते हैं और वो समझते हैं कि उनके खाने में दूसरों का हक है, और वो जबरदस्ती देते हैं कि आप भी खाएं, आप भी खाएं, आप भी खाएं। कुछ लोग बकायदा थर्मस भर भर के कहवा वगैरह की लेके जाते हैं, क्योंकि कुछ लोग सारी सारी रात जगह के लिए उन्हीं सफों में बैठे रहते हैं, और नमाज का इंतजार करने वालों की तो क्या ही शान और क्या ही दर्जे। तो उनको लोग वहीं जा जा के उनकी जगहों पर देते हैं, और लाखों लोगों के दस्तरखान लगते हैं, और हर कोई दे रहा है, बांट रहा है, कोई एक चीज लेके आ रहा है, दूसरी चीज। इस दौरान हमारी मुलाकात हुई एक खातून से। हम लिफ्ट में जा रहे थे तो खातून कहने लगी कि आप लोग कहाँ से हैं? हमने बताया, पूछा कहाँ रहते हैं, जगह बताई कहाँ रहते हैं। कहने लगे आप हमारे मेहमान हैं। ना हमारा नाम, ना पहचान, ना ये पता कि कौन है कौन नहीं। कहते हम लोग मक्का के रहने वाले और यहीं पर हमारे काम कारोबार है, और हम रमजान का महीना यहाँ आकर रहते हैं होटल में, और यहाँ से हम जितने लोगों को हम जानते पहचानते सबको इफ्तारी भेजते हैं। घर में उन्होंने पाकिस्तान से बकरे ले जाकर ब्रीड किए, वो ज़बह करवाते हैं और पकवाते हैं। घर में
ख्वातीन पकाने वाली रखी हुई कि जो काफी बड़ी मिकदार में खाना पकाती, और रोजाना वो खाना आता और जितने लोगों को वो जानते थे उन सबको वो भिजवाते। उस दिन से लेकर आखिर तक, ईद के दिन तक, उन्होंने हर रोज हमें इफ्तारी भेजी, और बेहतरीन खाना, तय्यब, जिसे देख के एहसास हो कि तय्यब है। मैं हैरान रह गई कि हम सोचते खाएंगे कहाँ से, करेंगे क्या, अल्लाह ताला कहाँ से रिस्क भेजता है। मिन हैसु ला यहतसिब, जहाँ से इंसान सोचता भी नहीं। उनकी बेड होती थी रोजाना, उनके छोटे बच्चे, उनके साथ खानदान के बच्चे भी साथ मिलके वो एक एक कमरे में जाके फूड दे रहे हैं। अब आप सोचिए कि हम लोग जब इफ्तार कर लेते हैं उसके बाद हमारा क्या दिल होता है, क्या मिल जाए, पानी मिल जाए, खाना मिल जाए। और अगर उस वक्त कोई कहे उठो जरा मेरे लिए फलां काम कर लो, तो क्या हालत होती। वो अपने बच्चों को अभी से इतना बच्चा इतना बच्चा इतना बच्चा, वो सारे बच्चे साथ, और बाज़ औक़ात अगली नमाज का वक्त करीब है और वो अभी तक खाना तकसीम करें, उन्होंने खुद कुछ नहीं खाया, हो सिर्फ इफ्तार करके उसे तकसीम करें। खुद वो खातून हर रोज लबन और ठंडे पानी की, उन लोगों ने बड़े बड़े फ्रिज खरीद लिए, बनवाए, बल्कि जैसे रूम होता ना, रूम फ्रीजर्स, जिसमें पानी की बॉटल्स लोड करवाते, फिर वो उनको निकलवाते और इफ्तार से थोड़ी देर पहले ला के लोगों में बांटते, क्योंकि ठंडा पानी नहीं मिल सकता। लाखों लोगों को ठंडा पानी कहाँ से मिले, इतने फ्रिज फ्रीजर कहाँ हरम के पास हो। तो सारे सारे दिन धूप में और प्यास में और उम्रा और तवाफ करते हुए प्यासे लोग, उनको वो ठंडी बोतलें देते, और जब किसी को बोतल मिलती तो यूं लगा रहे थे अपनी गर्मी बचाने के लिए, इतने खुश होते। वो कहते हैं कि अल्लाह ने हमें बहुत दिया था और हम लोग बहुत दुनिया में खोए हुए थे। तो मेरा एक भाई था, वो एक दिन हमारे पास आया, कहने लगा तुम लोग हर वक्त खाना पीना, अपनी पार्टी और पहनना और इसी में लगे हुए हो, अल्लाह को हिसाब नहीं देना। उठो, लोगों की खिदमत करो, तुम्हें अल्लाह ने मक्का में जगह दी है, तुम्हें अल्लाह ने मक्का में रिस्क दिया, बाबरकत रिस्क दिया है, तुम अल्लाह के मेहमानों की खिदमत नहीं करोगे। कहती उसकी बात ऐसी थी कि उस दिन से हम अपने आप को भूल गए और हम मुसलसल ये काम करते हैं। फिर आप देखिए कि जा नमाजें बांट रहे, कहाँ बांट रहे, ऐसे ऐसे लोगों को जाके देखते थे कि अच्छा यहाँ ये नीचे बैठे हुए फर्श पर, उनके पास जानमाज नहीं है। आपको पता, पत्थर पे 20 रखते हैं पढ़ना और फिर क़याम करना और लंबे तवील सजदे करना। जिन लोगों को आदत ना हो, या तो नमाज पढ़ने की नहीं आदत, या फिर मैट के बगैर पढ़ने की आदत नहीं, उनके लिए तो बहुत मुश्किल है। तो ढूंढ ढूंढ के ऐसे लोगों को जाके जानमाजें देकर आते। फिर उनकी परफ्यूम की दुकान थी, तो छोटी छोटी शीशियों में परफ्यूम बांट रहे। फिर इसी तरह कहती है कि मैं मताफ के एक हिस्से में जाती थी और मुझे पुलिस बहुत डांटती थी कि यहाँ से निकल जाओ, क्योंकि एक दफा किसी ने खाने में कोई ठीक चीज नहीं थी तो वो फिर बैन हो गया खाना। अब वो जब कहती है कि मैंने उस दिन कहा अच्छा मैं दूसरी जगह, ये लोग सामने ही बैठे हुए, मैं इधर ही दे देती हूँ। कहती मैं रात को सोई तो मुझे ख्वाब आया कि मछलियां तो वहां भूखी थी और तुमने खाना कहीं और डाल दिया। कहती मैं एकदम चौंक उठी, मैंने कहा चाहे मुझे कितनी भी मुश्किल हो, चाहे कोई कुछ भी हो, मैं वहीं जाके खाना बांटूंगी। और पूरा रमजान वो खाना बांटती रही, खाना, पानी, इफ्तारी, सहरी, यू नेम इट, और ऐसी बेशुमार मिसालें। तो मैं सोचती हूँ उसको खिलाना तो आसान होता है कि जिससे हमें शुक्रिया के कुछ बोल मिल जाते, उसको खिलाना कि जिससे हमें वापस कुछ भी ना मिले और हम जानते भी ना। और इस तकसीम के बगैर कोई काला है, गोरा है, अरबी है, अजमी है, गरीब है, अमीर है, कोई भी है, सब फायदा उठाओ। तो ये वही कर सकता ना जिसके दिल में अल्लाह ने डाला और जो इस चीज की अहमियत को समझता। तो रमजान में इंसान को तकवा जिन चीजों से हासिल होता है, वो एक तो क़िराअतुल कुरान बित्तफक्कुर, फिर खलाउल बतन, फिर क़ियामुल लैल, और सहरी के वक्त इस्तिग़फ़ार, व बिल असहारी हुम यस्तग़फ़िरून। सहरी का वक्त जो मसरूफियत का होता है, जल्दी से सहरी खाओ, इसको दो, उसको, फिर नमाज का वक्त हो रहा है। तो आप देखिए कि उस सहरी में हम अक्सर भूल जाते हैं कि हम इस्तिग़फ़ार करें, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे। बाज़ छोटी छोटी चीजें हमारी तवज्जो बांट लेती हैं। तो अगर हम अपने तकवा को मेंटेन करना चाहते हैं तो सहरी के इस्तिग़फ़ार को याद रखें, रात को आंख खुलने पर अल्लाह से तौबा इस्तिग़फ़ार करें। और आखिरी चीज है मुजालसतुस सालिहीन, नेक लोगों की सोहबत, सालेह लोगों की सोहबत। सालेह सिर्फ वो नहीं होते जो हमसे बड़े होते हैं, या सिर्फ वो नहीं होते जो हमसे ज्यादा पढ़े लिखे होते हैं। सालेह वो भी हो सकता है कि जो नेकी का कोई काम छुपा कर रहा हो और आपको पता ही ना हो कि वो क्या कर रहा है, लेकिन उसके अंदर से आपको एक नेकी की खुशबू आएगी, आप उसका तकवा महसूस करेंगे और ये पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसफर होता है, वो उस मजलिस के अंदर बैठ के हासिल होता है। ठीक है, रमजान की इबादतें हमें तन्हाई की तरफ ले जाती हैं, आइसोलेशन की तरफ ले जाती हैं, अल्लाह की तरफ तवज्जो ज्यादा हो जाती है, लेकिन अल्लाह वालों की सोहबत जो है, चाहे वो कोई अनपढ़ इंसान ही हो, लेकिन अगर उसके दिल में इखलास है, वो शिर्क से बचा हुआ है और वाकई अल्लाह को पहचानता है, तो उसके पास बैठकर भी आपको ये सादत नसीब होगी। तो हर रोज अपने आप से पूछें कि रमजान में ये चीजें जो हमने इख्तियार की, क्योंकि मसलन आपने दौरा कुरान किया या करवाया, तो उसमें बाज़ वक़्त
آپ کو کروا کے بعض اوقات جو سن رہے ہوتے ہیں ان سے بھی بہت کچھ حاصل ہو رہا ہوتا ہے. ان کا جس طرح عمل بدل رہا ہوتا ہے کہ 4th لین سے ایگزٹ پہ جاتے ہیں اتنے خطرے مول لے کر, وہ ہم سے کہیں آگے بعض اوقات بڑھ جاتے ہیں. اور آپ میں سے کوئی کچھ بتانا چاہے گا؟ السلام علیکم. صرف میں ایڈ یہ کرنا چاہ رہی تھی جو کھانے کا آپ بتا رہی تھی, اس سال ہم بھی وہاں پہ تھے تو مدینہ میں تو یہ ہے کہ پکڑ کے لڑکے لے جاتے نا کہ ہمارے ساتھ افطار کرے. تو 3 دن ہی میں صرف تھی, تو جب گئی تو بچیاں تھی نا کہ ہمارے ساتھ آئے. تو خیر میں ایک جگہ گئی تو وہاں جا کے جب بیٹھی تو باتیں کر رہے تھے عربی میں, ساری باتیں کر کے بچیاں بھی اور ماں کے ساتھ. تو انہوں نے کہا کہ اب آج سے آپ سارے رمضان ہمارے ساتھ افطار کریں. میں نے کہا کہ ہم تو 3 دن صرف ہیں. خیر باتیں تھوڑے سے تو وہ پاکستانی نکلی, حالانکہ دیکھ کے عربی لگ رہی. تو تھوڑے سے بات کر کے پھر میں نے ایسے ہی پوچھا نا کہ کیونکہ جس طرح سے وہ لوگ بانٹ رہی تھی بچیاں اور سارے, تو مجھے ایسے لگا کہ کتنے یہ لوگ فراخ دل ہیں اور پتہ نہیں کتنے پیسے والے ہوں گے, کیونکہ یہاں والے سبھی ہم سمجھتے پیسے والے ہیں. تو ایسے ہی میں نے پوچھا کہ آپ کے میاں کیا کرتے, بزنس ہے یہاں پہ؟ تو آرام سے انہوں نے کہا کہ نہیں وہ سیکیورٹی گارڈ ہے. تو جب میں چپ ہو گئی نا تو کہتی میرا بیٹا بھی ایک ہے وہ ڈرائیور ہے. اور ان کو سمجھ میں آیا کہ میں ذرا سا حیران پریشان ہوئی, تو کہنے لگی کہ اللہ نے بڑا برکت دیا. اور سوچے پورے رمضان وہ لوگوں کو کھلا رہے, اور اس میں دہی بھی, روٹی بھی, کھجور, اور دنیا جان کے اتنے فراغ دلی سے ان کے میاں سیکیورٹی گارڈ ہے اور بیٹا ڈرائیور ہے. تو بس یہ دل کی بات ہوتی ہے کہ جس کا دل کھلا ہوتا ہے اللہ اس کے کام میں برکت کر. بالکل, اللہ ہم سب کو توفیق عطا کرے. الحمدللہ الہدا نے اس دفعہ 6,000 کے قریب راشن پیک تقسیم کیے, اور جس سے 6,716 فیملیز نے فائدہ اٹھایا, اور تقریباً 25,970 افراد ان فیملیز کے اندر تھے. رمضان راشن کا جو آپ لوگوں نے کنٹریبیوشن کیا, اور جو افطاری اور بھی آپ نے کرائی. السلام علیکم. میں نے اس بار اپنے گاؤں میں جا کے دورہ قرآن تو نہیں کروایا, کچھ صورتوں کی تفسیر وغیرہ کروائی. تو میرے کورس میں ایک فیملی پوری آتی تھی, بیٹیاں اور ماں. تو ان کے پہلے 2 دن بعد مجھے پتہ چلا کہ ان کے آپس میں بہت کلیشز ہیں, بہت ہی. بیٹی میرے سامنے ادھر ہی ماں کو بلا کے ہیں اور کہ میں خود مرنا چاہتی ہوں, اور والدہ بھی کہے کہ میری بیٹیاں جو ہیں یہ اتنی بدتمیز ہیں, یہ ہے وہ ہے. تو میں اتنی پریشان ہوئی ان کی, جیسے ان کو کچھ حدیثیں بتائیں, وہ کیا, اور وہ ان پڑھ لوگ تھے سارے بالکل. تو پھر مجھے جب میرے کورس کا اینڈ ہونے والا تھا تو میں نے ویسے ہی پوچھا کہ آپ لوگوں کو جو میں بتاتی ہوں گھر میں شیئر کرتی ہیں. جن کی والدہ کہتی ہیں اس دن وہ بیٹی نہیں آئی تھی کہ میرے گھر میں ماشاء اللہ کوئی آپس میں نہیں لڑتا, اور وہ بہت ہی یعنی مجھ سے تمیز سے بات کرتی ہیں. اس وقت میں اتنی خوش ہوئی, مجھے حیرت ہوئی کہ صرف 2 ہفتے کے اندر اتنا چینج, کیونکہ رمضان برکت والا ہے. جی بالکل صحیح فرمایا آپ نے. اور لڑکی پہلے کہتی تھی کہ میں آتی ہوں تو والد مجھے برا بلا کہتے ہیں, اینڈ میں مجھے بتا رہی تھی کہ آپ جو کچھ بتایا تھا میں اپنے والد سے میں شیئر کرتی ہوں. تو میرے والد صاحب کہتے ہیں کہ ایسی جگہوں پہ جایا کرو اور مزید ایسی باتیں مجھے بتایا کرو. تو اس نے مجھے بہت زیادہ متاثر کیا کہ اتنا عرصہ تو شاید خود مجھ پہ بھی نہیں ہوا جتنا ان لوگوں نے لیا تھا. السلام علیکم. ہمارے گھر میں 15 دن کے بعد درس ہوتا ہے. انہوں نے میرے اندر یہ شوق ڈالا کہ آپ جو ہے نا ہر رمضان میں دورہ قرآن آپ نے کرنا ہے جو ہے. میں نے کہا ہم گاؤں میں رہتے ہیں, پتہ نہیں عورتیں آئیں گی نہیں, لیکن جو ہے نا میں نے پھر ایک کوشش کی. انہوں نے ہمیں طریقہ بتایا لیکن مجھے پتہ نہیں چل رہا تھا کہ میں کیسے کروں. ایک دفعہ میری بیٹی سحری کے ٹائم جو ہے نا یہ نیٹ میں دیکھ رہی تھی, تو مجھے نا اسماء ہدا کا جو ہے نا وہ کلاس لے رہی تھی, اتنی پیاری آواز میں وہ تجویز سے پڑھا رہی تھی. تو میں نے یہ کہا کہ انشاءاللہ میں جو ہے نا یہ پروگرام شروع کرتی ہوں. دوسرے رمضان میں نے جو ہے نا یہ پروگرام شروع کیا اور گاؤں کی عورتوں کو صبح 6 بجے کا ٹائم دیا, اور الحمدللہ 10-12 عورتیں جو تھیں نا ہم اکٹھی ہو جاتی تھی تو وہ پڑھاتی تھیں, ہم پیچھے ان کے پڑھتے تھے. تو کافی جو ہے نا ہمارے گاؤں میں کلیش ہو رہا ہے کہ یہ وابی ہو گئے ہیں, یہ ہے وہ ہے. تو الحمدللہ میں نے یہ کام چھوڑا نہیں, پورے رمضان تک جو ہے نا ہم یہی کرتے رہے ہیں. اور میں کہتی ہوں کہ کافی عورتوں نے بڑی خوشی سے کہا کہ ہماری بہت لفظ کی غلطیاں تھی, بہت تھا, وہ ہم نے جو ہے اس میں پڑھنے سے جو ہے نا کافی حد تک سیکھا ہے. لہٰذا آپ پیچھے سے بھی ایسا ٹائم رکھے تو ہم اسی طرح یہ اس کا نا پڑھتے جائیں گے. تو مجھے اتنی خوشی ہوئی, تو میں نے اس دن اپنے بچوں کو, اپنے میاں کو کہا کہ آج مجھے نا ہمارے لیپ ٹاپ کی جو ہے نا قیمت جو ہے وہ ہوگی کہ میں نے اتنا اچھا پروگرام شروع کیا. پھر میرے میاں نے کہا کہ آپ جو ہے نا ایسے کریں کہ پہلے جو ہے نا بندے کے دل میں بات اتارنی چاہیے. آپ ایسے کریں کہ فرحت ہاشمی کے جو ہے نا وہ لیکچر جو ہے نا تھوڑے آدھا گھنٹہ گاؤں کی عورتوں کو سنائیں. پہلے میں دن کو سن لیا کرتی تھی
کہ آدھے گھنٹے کا 15 منٹ کا جس طرح بھی ہے، پھر وہ صبح کے ٹائم پہلے وہ سنانا، پھر اس کے بعد ہم نے سبق پڑھنا. 1-2 دن میں نے دعا کی تو پھر ظاہر ہے جس طرح عام روٹین ہوتی ہے اسی طرح تھوڑی بہت کی. میں بڑی پریشان کہ دعا اچھی ہونی چاہیے. تو آپ کی جو ہے نا میں نے لیکچر سنا نیکی کی قسمیں، اس میں آخر میں آپ کی دعا تھی بہت پیاری. میں نے پھر اس دعا کو جو ہے نا سلیکٹ کر لیا اور روزانہ وہی دعا جو ہے نا پھر ہم کرتے تھے. اور آمین ساری عورتیں کہتی تھی. اتنا مزہ آیا. میری اتنی خواہش ہے، میری بیٹی میرے ساتھ آئی ہے، فرسٹ ایئر کے اس میں پیپر دیے ہیں. میری خواہش ہے کہ یہ تعلیم سے جب فارغ ہوگی تو میں آپ کے ادارے سے اس کو جو ہے نا کرواؤں گی. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عمر 50 سے اوپر چلی گئی. جب بھی سوچا کہ کسی قرآن سیکھنے جانا ہے تو یہی سننے میں آیا عورتوں کو گھروں میں رہنا چاہیے، شوہر کو زیادہ ضرورت ہے، بچوں کو زیادہ ضرورت ہے. تو نکلا نہیں گیا، لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ اس رمضان میں تھوڑی سی مخالفت بھی ہوئی، لیکن اللہ کو یاد کر کے نکلے. پورا دورہ قرآن الحمدللہ جاتے رہے، صرف اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے کہ اللہ پاک آپ کے گھر والوں کو راضی کر دینا. میری بیٹی نے یہاں سے کورس کیا. میڈم کی ایک بات اس نے مجھے بتائی کہ جب میں سوتی ہوں تو مجھے ایک دم میں اٹھتی ہوں یہ سوچ کے کہ فرض اٹھو بہت لمبا سونا ہے. تو مجھے یہ چیز ان کی یاد آتی تھی. تو میں وہ اس نیند کو بالکل چھوڑ کے تو گھر کا کام جلدی سے نپٹا لیتی تھی تاکہ گھر والوں کو کوئی پرابلم نہ ہو اور میں اپنی دیوی کلاسز میں جا سکوں. اب یہ ہے کہ آج میں جب آ رہی تھی تو بارش بھی ہو رہی تھی، لیکن میرے گھر والوں نے مجھے بالکل نہیں روکا. اور میرے ہسبینڈ نے کہا کہ جاؤ میں آپ کو ٹیکسی کروا کے دیتا ہوں، آپ چلی جاؤ. تو اللہ سے مدد مانگ کے جب ہم انشاءاللہ تعالیٰ کسی کام کے لیے نکلتے ہیں تو سب لوگ ہماری مدد کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو پاک پروردگار سے دعا ہے کہ اللہ مدد کرے کہ اب دین اوپر ہے اور دنیا جو ہے وہ، تو دعا کروں گی اس نے ایک محفل کی وساطت سے کہ اللہ اس پہ استقامت دے. السلام علیکم. ہمیں شروع میں یہ ازواج نے کہا کہ دورہ قرآن کرتے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اجود ہو جایا کرتے تھے. تو بہت زیادہ یہ لگی بات کہ دورہ قرآن تو ہم کتنے سالوں سے کر رہے ہیں، ہمارے اندر یہ چیز کیوں نہیں آئی. تو بہت ساری چیزیں کی بھی، مطلب جیسے مزدوروں کو وہی بیچ نے کھانا کھلایا یا استغفار کی اور کھجوروں کے کارڈز افطاری میں دیے، پیکنگ کی، گھروں سے کپڑے لا کے کچی بستی میں وہ ڈسٹریبیوٹ کیے. تو لگ رہا تھا جیسے بہت سارے کام ہم کر رہے ہیں. لیکن ابھی جب سن رہی تھی کہ اتنا فراخی، تو وہی والی آپ کی بات کہ اللہ تعالیٰ اگلے رمضان میں ہمیں اس سے بھی زیادہ دلوں کی وسعت عطا کر. کہ ابھی اپنا کام اب تھوڑا لگ رہا تھا، حالانکہ اس وقت لگ رہا تھا بہت ایکٹیو ہوئے ہیں، بہت ساری جگہوں پہ، گھروں میں بھی اور یہاں پہ بھی بہت ساری چیزیں دے رہے ہیں. لیکن اب اپنے سے اوپر دیکھیں تو پھر اپنا کام لگتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں آئندہ توفیق دے کہ ہم واقعی اجود بن جائیں رمضان کا یہ اثر ہو پہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم لوگ مدینہ اور مکہ تو نہیں جا سکتے، لیکن ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ ہائی وے جو فیض آباد قریب ہے وہاں پہ کچھ بچے چاہے جہاں سے بھی ہے اور ڈونیشن جمع کرتے ہیں، اپنے گھروں سے لاتے ہیں، وہاں پہ گاڑی رکوا کے افطاری کرواتے ہیں. تو سب لوگ پوچھتے ہیں یہ کون ہے، عربی ہے، رجمی ہے، یہ کہاں سے آتے ہیں، یہ کسی کو نہیں پتا. لیکن نوجوان اور بوڑھے سب آپ لوگوں نے دیکھا بھی ہوگا، کبھی گزر وہاں سے بھی کئی لوگ جاتے ہیں. جب افطاری کا ٹائم ہوتا ہے رمضان میں تو اسی وقت گاڑی رکوا کے بچے وہاں پہ وہ کرواتے ہیں. تو یہ ہمیں چاہیے کہ اپنی گلی محلے میں جو بھی مسافر پردیسی گزرتے ہیں اور ٹائم ہوتے ہے افطاری کی تو وہ کروائے آئندہ بھی، اور جس نے کیا اس کو اللہ. اب یہ ہے کہ یہ جتنی بھی باتیں ہم نے کی اور آج کے اس گفتگو کا مقصد کیا تھا، رمضان کیسے گزارا، جو کچھ کیا، جو کچھ دیکھا، جو کچھ سیکھا، جو کچھ سنا، یہ سب اس لیے ہے تاکہ ہم اس سال میں جو رمضان کے بعد آ رہا ہے جس میں ہم داخل ہو چکے ہیں، ان چیزوں کو آگے کنٹینیو کریں، ان کو لے کر چلیں. یہ صرف رمضان کے لیے نہیں، یہ ساری زندگی کے لیے ہے. اور یہ جو اپنے ہاتھ سے پکا کر بانٹنا ہے اور خود اپنے پاس بٹھا کر کھلانا ہے اور خود اپنے ہاتھ سے کسی کو دینا ہے، اس کا ایک عجب ہی لطف ہے. آخر میں کنکلوڈنگ ریمارکس کے ساتھ انشاءاللہ میں آج کی اس محفل کا اختتام کرتی ہوں. ساتھ ہی آپ لوگوں کے لیے اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ انشاءاللہ جمعہ کو فقہ القلوب کی کلاس ہوگی، اور اس کے علاوہ میرا جینا ورنہ کے جو باقی لیسنز رہ گئے ہیں وہ انشاءاللہ مکمل ہوں گے. اور امید ہے کہ ہم اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت ہوئی تو ہم کتاب الزکوٰۃ شروع کریں گے تاکہ ہم سب زکوٰۃ کے مسائل کو اچھی طرح سمجھ لیں. ٹھیک ہے، ساتھ ساتھ آپ کو اسکیڈول پتہ چلتا رہے گا اور آپ لوگ میک شور کریں کہ استفادہ کر رہے ہیں. آخری بات یہ ہے کہ
वक्त हर आन तब्दील हो रहा है, हर लम्हा, जो लम्हा इस वक्त है वो अगले लम्हे नहीं, जो अगले लम्हे उसके बाद नहीं, उसके बाद नहीं, क्योंकि युक़ल्लिबुल्लाहु अल-लैल वन-नहार, अल्लाह सुब्हानहु तआला रात और दिन को उलट पुलट करता रहता है। रात आती फिर दिन आता है, रात आती फिर दिन आता है। इन सब चीज़ों में अल्लाह सुब्हानहु तआला की निशानियाँ, ये क्या है? इबरतुल लिउलिल अब्सार है। इसमें इबरत क्या है, सबक क्या है? रात और दिन की इस तब्दीली में रमज़ान, शव्वाल, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हज, मुसलसल तब्दीली। हम रमज़ान से मोहब्बत करते हैं और हम कभी नहीं चाहते कि रमज़ान जाए, और आप सब पर ये कैफियत गुजरी होगी कि जाते लम्हों में हम सब उदास हुए, और शायद आप में से कुछ लोग रोए भी। कितना मुबारक महीना और इतने बेहतरीन दिन और इतने नेकी के बेहतरीन मौसम, बल्कि मौसम बहार हमसे रुखसत हो रहा है, लेकिन हम में से कोई उसको थाम नहीं सकता, रोक नहीं सकता। हाँ, जो कुछ हमने उसमें किया उसको साल भर के लिए ज़्यादा राह बनाने की ज़रूरत है, और ख़ास तौर पर तक़वा और सब्र। इन्नहु मन यत्तक़ी व यस्बिर व इन्नल्लाह ला युज़ीअु अज्रल मुहसिनीन। और जो कुछ अच्छी आदत हमने इख्तियार की, इन पर दवाम इख्तियार करना है। वअबुद रब्बका हत्ता यअतियकल यकीन, मौत तक अपने रब की इबादत करते रहना है। हर रोज़ तब्दीलियाँ आती रहेगी, हमारे अंदर भी आती हैं, जिस्मानी तौर पर भी आती, रूहानी तौर पर भी आती, बाहर की दुनिया में भी आती। हमारे आसपास का माहौल भी तब्दील होता रहता है, लोग भी आते जाते रहते हैं, लेकिन एक चीज़ जिसको थाम के रखना चाहिए वो अल्लाह से ताल्लुक़ है, आखिरत की फिक्र है, और जो कुछ हमें अल्लाह ताला करने की तौफीक दे उसकी हिफाजत, यानी अल्लाह से वो ताल्लुक़ जो रमज़ान में मजबूत हुआ, रमज़ान के बाद वो छूटे न पाए, गाफिलीन में शुमार न हो। वला तकूनु कल्लती नक़ज़त ग़ज़लहा मिन बादि कुव्वतिन अनकासा, उस औरत की तरह ना हो जाओ जिसने सूत काट के बाद में तार तार कर दिया, तोड़ फोड़ के खुद ही अपने हाथों से ख़त्म कर दिया, बल्कि क्या करना है, नेकियों पर इस्तिक़ामत। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु थुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू व अबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुन्तुम तुअदून नहनु औलियाउकुम फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा वलकुम फ़ीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फ़ीहा मा तद्दाऊन। बेशक वो लोग जिन्होंने कहा कि अल्लाह हमारा रब है, फिर उस पर जम गए, वो रब जिसको आपने रमज़ान में पाया और उसके करीब हुए, अब उसको पाने के बाद गो नहीं देना। वो रब हमारी शहरत से भी ज़्यादा करीब है, हमारे सबसे ज़्यादा करीब, उसके कुर्ब की लज्जत हमसे ख़त्म न होने पाए, और इस पर जम जाए। थुम्मा इस्तक़ामू, फिर इस्तिक़ामत इख्तियार की, फ़ायदा क्या होगा? ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, उन पर फरिश्ते उतरते हैं, उनको दिलासा देते, तसल्ली देते हैं। अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू, खौफ न करो, गम न करो। व अबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुन्तुम तुअदून, उस जन्नत के लिए खुशखबरी पाओ जिसका तुम वादा दिए जाते हो। नहनु औलियाउकुम फिल हयातिद दुनिया, हम दुनिया की जिंदगी में भी तुम्हारे दोस्त हैं। तो जिसको फरिश्तों की दोस्ती मिल जाए, फरिश्तों का साथ मिल जाए, उसे और क्या चाहिए? जिसे फरिश्तों की दुआएं मिलने लगे, लेकिन ये किस खुश नसीब को मिलती है? जो अल्लाह को रब कहने के बाद उस पर इस्तिक़ामत इख्तियार करता है। ये नहीं किसने एक बात कह दी तो वो सब फिसल गए, और वो कुछ माहौल का फर्क हुआ तो फिर अल्लाह की राह से दूर हो गए। ये फिसलना नहीं, ये सारी खुशखबरियाँ इस्तिक़ामत वालों के लिए हैं। रमज़ान तो जैसा गुजरना था अब गुजर गया, लेकिन जो कुछ उसमें पाया उस पर इस्तिक़ामत। तो रमज़ान के बाद क्या इख्तियार करना है? इस्तिक़ामत। इस लफ्ज़ को नोट कर लें अपने पास, जो जो नेकियां करते हैं उन पर जम जाना है। नहनु औलियाउकुम फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा, और आखिरत में भी हम तुम्हारे दोस्त होंगे। वलकुम फ़ीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, और तुम्हारे लिए उसमें वो है जिसको तुम्हारे दिल ख्वाहिश करेंगे। आज ख्वाहिशात कंट्रोल करोगे तो कल अल्लाह के यहाँ तुम्हारी ख्वाहिशात की कदर की जाएगी। वलकुम फ़ीहा मा तद्दाऊन, और वहाँ वो सब मिलेगा जो तुम तलब करोगे। तो दुनिया की जिंदगी तो रोज़ा है, दुनिया की जिंदगी तो काम का वक्त है, सब्र का वक्त है, और सही बात पर जम जाने का, क्योंकि युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनू बिलक़ौलि साबित फ़िल हयातिद दुनिया व फ़िल आखिरा। अल्लाह पक्की बात के जरिए, सच्ची बात के जरिए ईमान वालों को दुनिया और आखिरत में साबित कदमी अता करता है। तो कलिमा तय्यबा को पकड़ के रखें, कुरान को थाम के रखें। रमज़ान को बरकत मिली कुरान की वजह से, लैलतुल क़द्र को बरकत मिली कुरान की वजह से। तो आप खुशकिस्मत हैं जिनको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान की नेमत दी है। तो इस कुरान की दौलत की कदर करें, इसके साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त लगाएं। वयुदिल्लुल्लाहु ज़ालिमीन, और अल्लाह जालिमों को भटका देता है। तो जालिम न बने। जालिम कौन है? जो नाकदरी करने वाले हैं, जो हक में कमी करने वाले हैं। वयफ़अलुल्लाहु मा यशा,
اور اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. تو اس لیے جو کچھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیا اس پر اللہ کی بڑائی بیان کرے. وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. یہ ہدایت کس نے بخشی؟ رمضان کے ذریعے جو کچھ بھی کیا ہم نے، خواہ قرآن پڑھ کے یا دورہ قرآن کر کے یا نمازیں پڑھ کے یا دعائیں مانگ کے، جو ہدایت دی وہ کس نے دی؟ اللہ نے دی. وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. اس پر اللہ ہی کی بڑائی. ہم لوگوں میں اٹک کے رہ جاتے، بندوں میں اٹک کے رہ جاتے، نہیں، اللہ کی بڑائی. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. اور تاکہ تم شکر گزار ہو. تو اس پر کثرت سے شکر ادا کرنا، اور شکر ادا کرنے کے لیے کیا کرنا ہے؟ روزے رکھنے ہیں 6 شوال، اور اگر رمضان کے کچھ رہ گیا تو ان کو بھی پورا کرنا ہے. اور پھر کل انشاءاللہ نئی کلاس آ رہی ہے. آپ سب سے درخواست ہے ہر ایک نئے آنے والوں کو اسمائل کرے گا، ویلکم کرے گا، ان کی خدمت کرے گا، مدد کرے گا. باہر جانا، دور جانا، مکہ مدینہ جانا، وہ وہاں جا کے خدمت کرنا تو بعد کی بات ہے. اس وقت جو لوگ قرآن پڑھنے کے لیے آ رہے ہیں ان کے ساتھ آپ کا طرز عمل کیا ہونا چاہیے؟ کیا ہونا چاہیے؟ ہر طرح سے مدد کو تیار ہوں. ان کا دل بھی لگائیں، کیونکہ وہ گھروں کو چھوڑ کر آئیں گے، ان کے دل اداس ہوں گے. وہ جابس چھوڑ کر آئیں گے، ان کے دل پریشان ہوں گے. آپ نے ایسا رویہ اختیار کرنا ہے کہ وہ آئیں تو بس پھر ہک ہو جائیں، اس کے ساتھ لگ جائیں، اور ساری زندگی پھر اس کتاب کو نہ چھوڑیں. بدبخت ہے وہ انسان جس کے برے رویے کی وجہ سے لوگ قرآن چھوڑ کر چلے جائیں. اس نے تو کچھ بھی نہ پایا، وہ تو ہر خیر اور بلائی سے محروم رہ گیا. اور پھر جب کینٹین میں جائیں تو صرف اپنا کھانے کی فکر نہ کریں. گھر سے اگر ایک سینڈوچ لاتے ہیں، اللہ توفیق دے ایک اور لے آئیں، ایک خود کھائیں، کسی اور کو کھلا دیں. ہر چیز میں شیئرنگ، کیئرنگ اینڈ شیئرنگ. تو اس کا آغاز انشاءاللہ آج سے ہی کریں گے، اور نئے آنے والوں کو بہت اچھی طرح ویلکم کریں گے. ہاسٹل میں بھی، نیچے بھی، ریسپشن پہ بھی، کلاس رومز میں بھی، ہر ایک جگہ، ہر جگہ. اور اس کام کو عبادت سمجھ کر کریں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو خیر و برکت عطا کرے، اور ہمارے ذریعے خیر و بھلائی کے کام خوب پھلے پھولے. اللہ آپ سب کو بہترین جزا دے، اور جو کچھ بھی آپ کر رہے ہیں اس میں نیت اچھی کر کے بہترین طریقے سے کریں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سب سے بڑھ کر قدردان ہے. یعلم ما تسرون وما تعلنون. وہ جانتا ہے جو تم اپنے سینوں میں چھپائے ہوئے ہو اور جو تم ظاہر کرتے ہو. جو تمہارا اعلانیہ عمل ہے اور جو تمہارے دلوں میں ہے اللہ کو پتا ہے. کوئی بھی کام آپ کر رہے ہیں، کسی بھی مورچے پہ، کسی بھی محاذ پہ، کسی بھی قسم کا، اگر وہ اللہ کی رضا کے لیے کریں، خوب دل لگا کے اور محنت سے کریں، اور اس نیت سے کریں کہ اللہ اس میں برکت ڈال دے اور اس کو ملٹیپلائی کر دے، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ پھر اللہ تعالیٰ آپ کو محروم نہیں کرے گا. باتیں تو بہت ساری انشاءاللہ ساتھ ساتھ کچھ ہوتی رہیں گی. ایک امام کی دعا بہت ہی دل پہ اثر کر گئی. دعا مانگنے کا ہر ایک کا اپنا سٹائل ہوتا ہے. وہ جدہ کی ایک مسجد کے امام ہیں، وہ دعا نہیں مانگتے، ایسا لگتا ہے اللہ سے باتیں کر رہے ہیں. ان کو ایک دعا میں تھا کہ یا اللہ تو کیسے اس پیشانی کو جلائے گا جو تیرے آگے جھکی ہوئی، کیسے ان آنکھوں کو جلائے گا تو جو تیرے لیے روتی ہے، کیسے اس دل کو جلائے گا تو جو تیری محبت سے سرشار ہے. کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں؟ کیا واقعی ہماری آنکھیں اللہ کی محبت میں روتی ہیں، اللہ کی خاطر آنسو بہتے ہیں، دل اللہ کی محبت سے آباد ہیں؟ اور کیا واقعی ہماری پیشانیاں اللہ کے آگے اسی طرح جھکتی ہیں جیسے جھکنا چاہیے، خوشی کے ساتھ، محبت کے ساتھ؟ تو کہیں پر بھی ہوں، کچھ بھی کر رہے ہوں، بس اللہ کے لیے کرنا شروع کر دیں. بندوں پر احسان نہیں رکھیں، اللہ تعالیٰ برکتیں ڈالے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ڈاکٹر فرحت ہاشمی صاحبہ کے مستند بیانات سننے کے لیے ہمارے چینل قرآنک پلس کو سبسکرائب کریں. یہاں قرآن و حدیث کی روشنی میں حقیقی رہنمائی اور روحانی ترقی کے خزانے ملیں گے. ابھی جڑیں اور دین کو گہرائی سے سمجھیں.